बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। IMF से बिजली टैरिफ के फ़र्क को कम करने की मंजूरी के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने घरेलू सार्फिन के लिए फ़ी यूनिट ₹7.41 और सनती सार्फिन के लिए ₹7.59 की कमी का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म ने इस फैसले को हुकूमत की अवामी फलाह के लिए की जाने वाली मुसलसल मेहनत और आलमी सतह पर की जाने वाली कामयाब कोशिशों का संग मील करार दिया है। इस फैसले के ज़रिए हुकूमत ना सिर्फ बिजली के बिलों में कमी करेगी बल्कि मुल्की मईशत को नई तवानाई देने का भी वादा किया है। वज़ीर आज़म इक़्तिदार के हवाले से बात करते हुए वाज़ा किया कि जब हुकूमत में इक़्तिदार संभाला तो मुल्क बदतरीन माली बहरान का शिकार था, मगर साबित कदमी, अवाम की कुर्बानियाँ और आलमी हमायत से पाकिस्तानियों को दिवालिया होने से बचा लिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि हम मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम और तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए नए अज़्म के साथ आगे बढ़ें। इस हुकूमती इक़दामात पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल ने। आप कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, और मेरे साथ हैं दानियाल अजीज़, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं और इकॉनमी को बड़ी इन डेप्थ समझते हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों के टाइम देने का। दानियाल अजीज़ साहब, लेट मी स्टार्ट विद यू। सर, ये जो फ़ैसला है, क्या ये वक्ती रिलीफ आपको लगता है क्योंकि हुकूमत के पास कोई, या आपको लगता है कि हुकूमत के पास कोई ऐसा तवील मुद्दती पॉलिसी है जो बिजली के नरखों को मुस्तकिल तौर पर जो उसमें कमी है उसको यकीनी बना सकती है? जी, मुझे अनफॉर्चुनेटली ये कहना ऐसा नहीं है, और ये भी एक वक्ती तौर पर मैं समझता हूँ चाल है। उसकी वजह ये है कि अगर ये जो ₹7 कुछ पैसे इन्होंने बताए हैं घरेलू सार्फिन के लिए और इंडस्ट्रियल के लिए, अगर इनकी ब्रेकडाउन आप देखें तो उसमें ये सारी कहानी सामने आ जाती है। जैसे कि मसलन ₹1.71 जो है वो आ रहे हैं पेट्रोल की कीमत बढ़ा के ₹10। तो इसका मतलब ये है कि एक जेब में से निकाल के दूसरी जेब में पैसे डाल रहे हैं। और दूसरा जो इसमें पिछले साल की जो सितंबर से लेकर दिसंबर तक की ये जो फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट है, इसका जो क्वार्टरली होता है वो उसमें से तकरीबन ₹1.90 है, क्योंकि बैनुल अक़वामी सतह पर ईंधन की कीमत कम हुई है तो वो हर साल वैसे ही एडजस्ट होती है। इनकी शायद कुछ रोकी हुई थी, वो अभी इकट्ठी कर रहे हैं तो वो जरा ज्यादा नजर आ रही है। और इसके साथ साथ जो ₹1 है वो ये है कि जो कैप्टिव पावर है उसका जो रेट बराबर किया गया है बाकी पाकिस्तान की तरह कि वो ग्रिड की बिजली इस्तेमाल करें, उसमें से बहुत सारे पैसे बचे, उसमें से IMF ने ₹1 इजाजत दे दिया। तो इस तरह करके एक दो रुपए इधर उधर से, जिसमें ज्यादातर इसमें हुकूमत की कारकर्दगी नहीं है, वो ज्यादातर इसलिए है कि यहाँ तो गरीबों के ऊपर मजीद टैक्स लगा दिया है और यहाँ पर बैनुल अक़वामी सतह पर ईंधन की कमी की कीमत कम हुई है। कुछ जो है इसमें से टू बी फेयर मुझे कहना चाहिए कि IPPs की तरफ से जो कॉन्ट्रैक्ट निगोशिएशन हुई है उसमें से भी ₹1-2 इन्होंने इसमें डाले हुए हैं। इस तरह करके ये कुल मिला के कोई ₹7 कुछ पैसे बन रहे हैं। लेकिन मैंने क्यों कहा है कि ये एक वक्ती तौर पर ढकोसला है, वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये जो असल बात है वो 600 अरब से ज्यादा की अब जो हर साल चोरी हो रही है, उसमें ये दूसरा साल जारी है और उसमें ये डेंट भी नहीं डाल सके। सही। और दूसरी बात ये है कि जो ये फोर्स्ड लोड शेडिंग कर रहे हैं उसकी वजह से तकरीबन 3000 मेगावाट की और पीक मंथ्स में, और जो 1000 मेगावाट जो इन्होंने नए कनेक्शंस लगाने थे जो अभी तक इनके पास पेंडिंग है वो नहीं लग सके। तमाम डिस्कोस के अगर जमा करें तो तकरीबन 1000 मेगावाट वो बनता है। और फिर इसके साथ साथ जो ये SEZs थे इनमें तकरीबन 1000 मेगावाट की खपत होनी थी, तो ये कुल मिला के 5000 मेगावाट बनते हैं। अगर ये 5000 मेगावाट ये कामयाबी से पहुंचा सके कंज्यूमर को, तो फिर आपका जो IPPs का जो चार्जेस हैं वो बहुत ज्यादा डाइल्यूट हो जाते हैं। तो तकरीबन ₹11.70 मैंने ग्राफ कैलकुलेशन की है, इस ₹7 के अलावा सिर्फ वो है, यानी वो ज्यादा है, ये कम है, और ये भी इधर उधर से जोड़ के किया है। तो असल बात जो है वो वहीं की वहीं खड़ी है, एलिफेंट इन द रूम इज स्टिल देयर, और उसके ऊपर इनके पास कोई नई पॉलिसी नहीं है। बिल्कुल सही। राना एहसान, आपकी तरफ में आता हूं। जो दानियाल अजीज साहब ने कहा है, रियली वांट कि आप इसको रिस्पॉन्ड करें, लेकिन इसमें एक और चीज़ मैं इसका एडिशन करना चाहूँ। IMF से जब ये मंजूरी के हसूल के लिए आप लोग निगोसिएशन जो भी था, इसका जो इकोनॉमिस्ट हैं वो कहते हैं कि जी इसकी में दो चीज़ें, एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है
کہ کیا اس کا جو آپ کی کنٹری کی فسکل پالیسی ہے کیا اس پہ بھی کوئی اثر انداز آپ ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو شرائط ہیں جن کے بعد یہ ابھی ڈراپ کیا گیا ہے اور پرائم منسٹر نے کہا ہے ابھی ہم نے آگے بھی چیزیں ڈراپ ڈاؤن کر رہی ہیں، اور 600 ارب کی چوری کے لیے بھی انہوں نے کل پریسائسلی کہا کہ اس کے پیچھے بھی ہم جا رہے ہیں، اور اس کے لیے بھی انہوں نے جو ٹاسک فورس ہے وہ بنائی ہے. یور ریسپانس آن دیٹ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے وہ یہی ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوتے ہوئے یہ ریلیف آیا ہے. تو آئی ایم ایف کمپلائنس ریلیف ہے، اور یہ ہمیشہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ بجلی کی قیمتیں بڑھنے سے روک دی جاتی تھی جب بڑھنی ہوتی تھیں، اور اس کا امپیکٹ آپ کا فسکل ڈیفیسٹ پہ پڑتا تھا یا آپ کے گردشی قرضے پہ پڑتا تھا. لیکن یہ جو ریلیف ہے جو 7.71 اور 7.5 روپے ہے انڈسٹری کے لیے، اس سے نہ آپ کے فسکل ڈیفیسٹ میں کوئی اضافہ ہے اور نہ ہی آپ کے سرکولر ڈیٹ میں اضافہ ہے. سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ کمی کی طرف جا رہا ہے. وہاں بھی آئی ایم ایف کے جو پلان کے مطابق ہم اس سرکولر ڈیٹ کو کم کر رہے ہیں، اور اس کو بھی ختم کرنے کی جو پلاننگ ہے وہ ان پروگریس ہے. اب جو بات دانیال صاحب نے کی، بالکل دیکھیں پیٹرولیم لیوی جو لگایا گیا اس کا ایڈوانٹیج بجلی میں دیا گیا کیونکہ اس کا بینیفٹ بجلی میں زیادہ ہے. اگر پیٹرول کی قیمتوں کو آپ سستا رکھتے ہیں تو اس سے آپ کی اکنامک آؤٹ پٹ اس طریقے سے نہیں بڑھتی کہ اگر وہی آپ ریلیف جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیں بجلی میں تو اس سے آپ کی اکنامک سیونگ زیادہ ہے اور اکنامک آؤٹ پٹ آپ کا بڑھتا ہے. تو یہ گورنمنٹ کی ایک پالیسی شفٹ ہے جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ اکنامک بینیفٹ زیادہ ملے گا. باقی جو کیو ٹی اے اور ایف پی اے کی بات کی، وہ بالکل وہاں سے بھی ایڈوانٹیج. کیو ٹی اے کے اگر بارے میں بات کریں تو وہاں بھی گورنمنٹ کا ایک رول ہے جو اکنامک مینجمنٹ کی، جس سے انٹرسٹ ریٹس جو ہیں وہ نیچے کی طرف آئے، جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں کیو ٹی اے کے اندر، اور آپ کی ایکسچینج ریٹ سٹیبلٹی ہے جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں کیو ٹی اے کے اندر، اور اس سے ایک ہمیں سیونگ کیو ٹی اے کے اندر جو کوارٹر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ ہے ہمیں ملا. اور اسی طرح فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کا بھی امپیکٹ اس میں شامل ہے. پھر 32 سے زیادہ آئی پی پیز کے ساتھ آلریڈی ری نیگوسیشن ہو چکی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا مارکا ہے پرائم منسٹر شہباز شریف کی قیادت میں، اور آبویسلی اس میں اور بھی جو ورکنگ گروپ ہے وہ شامل ہے، جنہوں نے میوچل انڈرسٹینڈنگ کے تحت کچھ معاہدے ختم کر دیے اور کچھ کو ری نیگوشیٹ کیا جا رہا ہے. تو آبویسلی آپ تھوڑی تھوڑی بچت اکٹھی کر کے یہ ایک پورا پیکج بنائے. جہاں تک انہوں نے بات کی 600 ارب کی چوری کی، بالکل وہاں ایک صوبائی رول ہے، لا انفورسمنٹ ان کے ہاتھ میں ہے. اس کے اندر بڑی کوشش کی جا رہی ہے کہ صوبوں کی کوارڈینیشن کے ساتھ، جس کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، ایک کریک ڈاؤن ہو بجلی چوری پہ. اس کے علاوہ ٹرانسفارمرز کے لیے ایک مکمل پلان بن چکا ہے، کیونکہ جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہوتی ہیں وہ اگر آپ ان کے ٹرانسفارمرز کو کور کر لیں جو آٹومیٹک میٹرنگ کے تحت، تو آپ ایک پورا ڈسٹریبیوشن، آپ کو سپلائی جو ہے بجلی کی وہ آپ کے وہ گریڈ پہ آ جاتی ہے، اور دین وہ جو بہتر ہوتا ہے. تو وہ ان پروگریس ہے، لیکن یہ obviously this requires a lot of infrastructure investment. تو دوسری طرف جو ہے، جو اصل جو اس کا سلوشن ہے وہ نجکاری ہے ڈسکوز کی، جس کے لیے 3 ڈسکوز جو فیز 1 میں ہیں ان کی نجکاری کے لیے فائنینشیل ایڈوائزرز کو ہائر کرنے کا پروسیس جو ہے وہ انیشیٹ ہو چکا ہے. تو ہر لحاظ سے، ہر لیول پہ، ہر محاذ پہ پاور سیکٹر کے اوپر کام ہو رہا ہے تاکہ ہم یہ جو بیک بون ہے پاور سیکٹر، اس کو ہم بہتر کر سکیں. بالکل ٹھیک. دانیال صاحب ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن کی بات کر رہے ہیں رانا احسان، اور اس کے ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوتے ہوئے یہ ریلیف دیا گیا ہے، پلس یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سرکولر ڈیٹ پہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں آئے گا. یور ریسپانس؟ جی اس میں یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو پرائیویٹائزیشن کی بات کر رہے ہیں یہ معاملہ بہت پیچیدہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ڈسکوز یہ پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں، جن کے لیے یہ فائنینشیل ایڈوائزر کی بات کر رہے ہیں، ان میں وہ ڈسکوز ہیں جو کہ قدرے بہت بہتر پرفارمنس دے رہے ہیں، ان کو پرائیویٹائز کرنے کی بات کر رہے ہیں. جی اور یہ جو نہیں، جو اپنی اس وقت گورننس میں یعنی تھیفٹ اور ریکوریز وغیرہ ان کی قدرے بہتر ہیں. اوکے. تو جب آپ وہ نکال دیں گے گریڈ میں سے، تو اس وقت جو ایوریج ٹیرف ہے پاکستان میں، اس میں جو بہت خراب آپ کی ڈسکوز ہیں، ان کا جو خسارہ ہے وہ بھی یہ اچھی والی ڈسکوز کسی حد تک پورا کر رہی ہے، کیونکہ ٹیرف ایک ہی ہے پورے پاکستان میں. تو وہ جو کراس سبسیڈائزیشن ہے، جب آپ وہ نکال دیں گے سسٹم میں، تو وہ ایک دم سے ایک خلا جو ہے وہ سامنے آ جانا ہے، جس میں پاکستان کی جو یہاں تو بجلی ان کو اتنی مہنگی ہو جانی ہے کہ وہ گزارا نہیں کر پائیں گے.
یا پھر ان کو سبسڈیز ارینج کرنی پڑیں گے. تو یہ میرے خیال میں بہت ان پلانڈ طریقے سے یہ کر رہے ہیں, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. اس کے برعکس میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ میں نے تقریباً 1.5 سال سے یہ سر پہ بازو رکھا ہوا ہے کہ یہ ایڈمنسٹریٹو اپروچ سے یہ جو کریک ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں نا, یہ کریک ڈاؤن 2 سال سے چل رہا ہے, اور 2 سال سے ایگزیکٹلی ان کا 0 فرق پڑا ہے بالکل, کیونکہ ان کا پورے محکمے جو ہے وہ انوالوڈ ہے اس چکر میں. تو اس پہ اگر آپ ڈیجیٹل یہ جو ٹیکنالوجی کی باتیں کرتے ہیں, FBR میں بھی بڑی باتیں انہوں نے کی تھی. FBR میں وہ جو انہوں نے وہ ہیومن کو نکال دیا ہے کانٹیکٹ سے کراچی سے, آپ بے شک ان سے پوچھ لیں, آپ کی کنٹینرز جو ہے وہاں سے گزرے ہیں, 1 روپیہ ریونیو میں فرق پڑا ہے. جو یہ کہہ رہے تھے کہ کرپشن کا خاتمہ کر دیا ہم نے, نہیں پڑا نا ریونیو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہیومن ریسورس کو ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے تھرو ڈیجیٹل کویکری. اور یہ جو ہم نے دیکھ لیا ہے پوائنٹ آف سیل اور یہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کو کس طرح نچایا انہوں نے, اور اس سے پہلے بھی جب پرال بنا تھا, اس سے پہلے ورلڈ بینک پروگرام میں, اس کو بھی انہوں نے شکست و ریخت کر دیا تھا ہیومن ریسورس نے. تو اسٹیٹس کو کی فورسز کو جب تک آپ نہیں چینج کریں گے, میں آپ سے ایک بڑی بات کر رہا ہوں, ایک انسٹیٹیوشنل چینج تھیوری کی بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ آپ کے ساتھ بھی ان کو سمجھ آئے. یہ دنیا میں انسٹیٹیوشن بیہیویئر تبھی بدلتا ہے جب آپ کے پرورس یا پازیٹیو انسینٹیوز ہوتے ہیں. تو یہ جو ایڈمنسٹریٹو کریک ڈاؤن ہے, اس سے آپ کو نہیں بنے گا, آپ انسینٹیو فریم ورک کو چینج نہیں کر سکتے. جب آپ نہیں کر رہے تو وہ چوری وہیں رہے گی, آپ جتنا مرضی ٹیکنالوجی لاتے رہے. رانا احسان صاحب, 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ کہی ہیں دانیال عزیز صاحب نے, اور میرے خیال میں آئی ٹین ٹو اینڈ آئی ایم شیور کہ آپ بھی اس سے ایگری کریں گے, جب تک ہم اسٹیٹس کو کی سچویشن کے اندر رہیں گے, سچویشن نہیں ہوگی. کریک ڈاؤن سے اور یہ جس طرح کی اوپر کی ہو رہی ہے جی FI یہ پکڑ لے یہ کر لے, اس سے چیزیں ایڈریس نہیں ہوں گی. اور آج کیا واقعی نان پرفارمرز اور پرفارمر ڈسکوز کو آپ اکٹھے ایک ہی طرح ماپ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں, سب سے پہلے تو جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہ ڈسٹریبیوشن مارجن پہ چلتی ہیں جو نیپرا طے کرتی ہے. تو اگر اچھی ڈسکوز بھی پرائیویٹائز اگر ہو جاتی ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پھر جو وہ جو ڈسٹریبیوشن مارجن کے علاوہ وہ کچھ لے جائیں گے, وہ اپنے ڈسٹریبیوشن مارجن کے مطابق ہی چلیں گے. تو کوئی جو ہے وہ کوئی بہت بڑا اپسیٹ نہیں ہو جائے گا اس کے اوپر. دیکھیں, بات یہ ہے کہ بالکل کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, لیکن یہ جو ہے جب تک صوبائی تعاون نہیں ہوگا اس کے نتائج نہیں نکلیں گے. ہم کویکری نہیں کر رہے. جو دنیا میں ٹیکنالوجی ہے جو ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کو میپ کرتی ہے, اگر ٹرانسفارمرز کو آپ جو ہے وہاں آپ آٹومیٹک میٹرنگ کر لیں, تو ہم نے اسی طرح اس کو پرائرٹائز کیا ہے کہ جہاں تھیفٹ ہے وہاں پہلے جو ہے آپ ان کے ٹرانسفارمرز کو میپ کر کے آپ ان کو آٹومیٹک میٹرنگ کی طرف لے کے جائیں تاکہ اس کی کنٹرول کے میکینزمز آسان ہو جائیں. دیکھیں, نجکاری آلریڈی آپ جانتے ہیں کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا. جہاں اگر 1 سال پہلے کی بات کریں 30% انفلیشن تھی, آپ کے روپے کی ڈیویلیویشن تھی, ڈیفالٹ کے ایشوز تھے, کریڈٹ ریٹنگ کے ایشوز تھے, تو اس ماحول میں تو بالکل ہی بہت مشکل ہوتا ہے نجکاری کرنا. تو آپ یو اسٹارٹ ود گڈ کمپنیز اور پھر وہ آہستہ آہستہ آپ اس کو باقی بھی ڈسکوز کی طرف ہم لے کے جائیں گے فیز 2 میں. لیکن رانا احسان, لیکن نان پرفارمر جو کمپنیز ہیں ان کو وہ بڑا چیلنج ہوگا. جو پرفارم کر رہی ہیں, جو ڈیلیور کر رہی ہیں, ان کو لینے کے لیے تو ہر کمپنی تیار ہوگی. آپ کو نہیں لگتا یہ ایک تھوڑی سی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ وہاں سے ہونی چاہیے کہ جو پرفارم نہیں کر رہے ان کو پہلے کیا جائے, جو پرفارم کر رہے ہیں جن سے آپ ریونیو کما رہے ہیں ان کو بعد میں دیکھا جائے؟ دیکھیں, گورنمنٹ کی تو پالیسی ہے کہ ہم نے ساری ڈسکوز کو پرائیویٹائز کرنا ہے. تو آپ جو ہے آپ ایسی ڈسکو سے کریں کہ جو پرائیویٹائز ہو ہی نہ پائیں. اگر جو ورس پرفارمنگ ہے تو وہ وہاں دیکھیں پھر ایشوز بھی اور ہیں. اگر کیسکو ہے تو وہاں جو ایشو ہے وہ لا اینڈ آرڈر اور انفورسمنٹ کا ہے. اب وہ کوئی بھی پرائیویٹ پارٹی اگر کیسکو کو لیتی ہے تو وہ کیسے جائے گی؟ کچھ ایریاز میں جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے وہ اتنی خراب ہے کہ بالکل ٹھیک, لیکن پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آئی ایم سوری یہ گلے ہی نہ پڑ جائے حکومت کے کہیں. بالکل ٹھیک ہے رانا احسان, تھینک یو ویری مچ. آئی ایم سوری میرے پاس بالکل ٹائم جی ہو گیا. دانیال عزیز صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک سے جس وقت واپس آتے ہیں. BNP مینگل کی قیادت میں لک پاس مستونگ پر دھرنے کا آج 6واں روز ہے, اور کیا ہے یہ صورتحال اس پہ بات کریں گے. اور میرے ساتھ ہوں گے مولانا ہدایت الرحمان صاحب اور ثناء اللہ بلوچ صاحب میرے ساتھ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین, بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے سربراہ اختر مینگل کی قیادت میں لک پاس مستونگ پر دھرنا 6 روز میں داخل ہو چکا ہے, جبکہ صورتحال مزید کشیدہ ہوتی جا رہی ہے. انہوں نے ماورائے آئین گرفتار خواتین کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ اگر ایسا نہ ہوا
तो BNP कारकुनान कोयटा की जानिब लॉन्ग मार्च करेंगे। हुकूमती वफ्द से मुज़ाकरात बेनतीजा साबित हुए, जिससे बहरान मज़ीद संगीन हो गया है। कोयटा और मस्तूंग में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस एक बार फिर मुअत्तल कर दी गई है, जिससे अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। अख्तर मेंगल का कहना है कि अगर इनके मुतालबात पूरे ना किए गए तो पार्टी क़यादत और कारकुनान रज़ाकाराना गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हैं, जिससे हालात मज़ीद ख़राब होने का ख़दशा है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे प्रोग्राम के इस हिस्से में। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है मौलाना हिदायतुर रहमान, रुकन बलूचिस्तान असम्बली हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं जमात इस्लामी बलूचिस्तान के, और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी बेंगल के सीनियर रहनुमा सनाउल्लाह बलोच भी मेरे साथ गुफ्तगू में शामिल हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों के टाइम देने का। सनाउल्लाह बलोच साहब, लेट मी स्टार्ट विद यू। सर, आप लोग धरने पे बैठे हैं, आज छठा दिन है, हुकूमत आई है आपके पास, बलूचिस्तान की हुकूमत, उनसे हमारी भी बातचीत हुई है, और उनकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस जो आप लोग बता रहे हैं वो उनको शायद काबिल कबूल नहीं, या वो आपका मैसेज लेकर वज़ीर आज़म पाकिस्तान तक गए हैं। जब तक ये चीज़ सेटल नहीं होती, क्योंकि आज आखिरी दिन है, तो कल आपका क्या लाहे अमल होगा? और इस वक्त की जो सूरत हाल है, मुझे पता है, मैंने पहले ही बताया कि वहाँ पर ना इंटरनेट चल रहा है, ना सर्विसेज चल रही हैं, क्या कैसे देख रहे हैं आप इसको? पहली बात यह है कि आप खुद बलूचिस्तान के हालात से बखूबी आगाही रखते हैं, और ये जो कशीदगी इस वक्त बलूचिस्तान में आपको नज़र आ रही है, काफ़ी अरसे से बलूचिस्तान में मौजूद है। वक्तन फ़वक्तन लोगों के जमहूरी आवाज़ को, सियासी आवाज़ को जमहूरी तरीके से दबाने की हमेशा कोशिश की गई है, जिसके नतीजे में ये जो मुश्किलात हैं और पेचीदगियाँ ज़्यादा बढ़ी। अब सरदार अख्तर मेंगल साहब ने आईन, कानून और जमहूरियत के हवाले से, जमहूरी जो रवायात हैं, उसूल, उनके हवाले से एक धरने का, एक लॉन्ग मार्च का ऐलान किया कि बलूचिस्तान में तारीख में कभी नहीं हुआ है कि ख़वातीन को MPO के तहत, 3 MPO के तहत, 7 MPO के तहत या 4th शेड्यूल में डाला जाए, उनको घसीटा जाए, गिरफ्तार किया जाए। और वो भी ख़वातीन जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, जो बलूचिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामालियों के हवाले से अपनी आवाज़ उठाते रहे हैं। यकीनन हुकूमत को या रियासत को उनसे कोई शिकायत गिले होंगे, लेकिन गिले और शिकवे का तरीक़ाकार ये नहीं है कि ख़वातीन को जो है बालों से पकड़ के खींचा जाए, उनका दुपट्टे उठाए जाए, उनको जेल और खानों में डाला जाए। मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा। क्या इंदिरा गांधी ने अंग्रेज़ों के वक्त में जो है लॉन्ग मार्च नहीं किया था? आप मुझे ज़रा उस लॉन्ग मार्च की तारीख बताएं कि कौन सी जगह पर उसमें रुकावटें खड़ी की गई, कौन सी जगह पर खंदकें खोदी गई, कौन सी जगह पर उनके लोगों को मारा गया। इसी तरह माओ सिंह ने जो है जो 1.5-2 साल तवील लॉन्ग मार्च की चाइना के अंदर, दुनिया के अंदर डिक्टेटरशिप रिजीम में, डेमोक्रेटिक रिजीम में, इंपीरियल रिजीम में, कॉलोनियल पीरियड में डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, जमहूरी तरीक़ाकार है, लॉन्ग मार्च है, प्रोसेशन हैं, जलसे हैं, जुलूस हैं। ये अगर आज़ादी भी आप इंसानों से छीन लेते हैं तो फिर पाकिस्तान की आज़ादी किस नाम की है? आज़ादी का मकसद क्या होता है? जिसे हम कहते हैं मुताबात मुल्क है। हमें बोलने की आज़ादी ना हो, हमें चलने की आज़ादी ना हो, हमें बैठ के बातें गुफ्तगू करने की आज़ादी ना हो, हमें अपने प्यारों के लिए आवाज़ उठाने की आज़ादी ना हो, हमें अपने वसाइल पर इख्तियार के लिए आवाज़ उठाने की आज़ादी ना हो, हमें अपने इलेक्शन में अपने मुंतखब नुमाइंदे चुनने की आज़ादी ना हो। ये तमाम तर आज़ादियाँ छीन के आपने तो गुलामी के भी नाम पे एक और गुलामी, वो क्या कहते हैं कि बदतरीन गुलामी की जो शिकल आपने यहाँ पर मुतारिफ कराई है बलूचिस्तान में, उसके खिलाफ पूरा बलूचिस्तान आज से नहीं 70 साल से सरापा एहतजाज रहा है। बलूचिस्तान में कई शोरशें बर्पा हुई, कई आदतें हुई। रियासत के खिलाफ खुदा न खास्ता किसी ने कुछ बैंक लूटने के लिए तो नहीं जा रहे ना, हम तो किसी का घर जलाने के लिए नहीं जा रहे। हम तो चाह रहे हैं कि हुकूमत शहरी है, गुंगी है, अगर उनको कोई आवाज नहीं आ रही, असेंबली में वो लोगों की बात नहीं सुनते, सेनेट में नहीं सुनते, कौमी असेंबली में नहीं सुनते, तो किसी हम गाँव में दूर दराज इलाकों में कोई बात करते हुए नहीं सुनते। शायद कोयटा जैसे टूटे शहर में, आपके पाकिस्तान के तमाम शहरों से सबसे ज्यादा पसंदीदा तरीन शहर कोयटा है, न कोई सहूलत है, उधर जाएंगे शायद इर्द गिर्द हमारी कोई आवाज जाएगी, और उस आवाज की बुनियाद पर बलूचिस्तान में ज्यादतियां रुक जाएंगी, जाएंगे, लापता अफराद के हवाले से कुछ संजीदा गुफ्तगू होगी। बलूचिस्तान में जो इस वक्त बतदरीज खराब होने वाले हालात हैं, उन पर कुछ संजीदा गुफ्तगू के लिए कुछ 4-5 लोग मैदान में आएंगे। लेकिन उस समय रिस्पॉन्ड ये मिला कि उन्होंने जो है एक्सकेवेटर्स भेज दिए, ट्रैक्टर्स भेज दिए, डंपर भेज दिए। ये दुनिया की वाहिद हुकूमत है जो बलूचिस्तान के सियासी मसले का हल खंदकों में तलाश कर रही है, फिर जमीन जो है गड्ढे खोद के तलाश कर रही है। बिल्कुल सही। मुझे जरा ये चीज़ आपने बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। मैं ज़रा ये चीज़ एक दफ़ा आगे लेकर चलता हूँ ताकि फिर इसके बाद हम जो मेन इश्यूज़ हैं उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लें। मौलाना साहब, आप भी वहाँ पर ही हैं,
जमात इस्लामी कैसे देख रही है इस धरने को, और जो कल अब लॉन्ग मार्च का कहा जा रहा है कि कोयटा की तरफ चलेगा, इसको आप लोग कैसे एनालाइज कर रहे हैं? ये जो सिचुएशन है, ऑब्वियसली पूरा पाकिस्तान को तकलीफ है, दुख में है जो इस वक्त बलूचिस्तान की सूरत हाल है। जमात इस्लामी का इस पर क्या मौक़िफ़ है जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। जैसे सना साहब ने कहा कि देखें, पुरअमन जद्दोजहद करना आईनी हक है, जमहूरी जद्दोजहद करना हर शहरी का हक है, आइन उसके इजाज़त देता है। और खुसूसन बलूचिस्तान में हमें यही बताया जाता है कि भाई पुरअमन जमहूरी पार्लिमानी जद्दोजहद की तरफ आए, तो लोग आते हैं, धरने देते हैं, एहतजाज करते हैं, लॉन्ग मार्च करते हैं, इनको आइन पाकिस्तान इजाज़त देता है। इन पे रुकावटें खड़ी करना, पुरअमन जद्दोजहद को रोकना एक सियासी क़यादत है, कौमी क़यादत है, उसको रोकना अपने हक के लिए ज़्यादती के खिलाफ वो बात कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, उनका रास्ता रोकना ये गैर जमहूरी रवैया है। ये तो बिल्कुल डिक्टेटरशिप है, ये बिल्कुल मार्शल जैसा, हकीकतन मार्शल जैसे नाफिज है कि लोगों को सियासत करने की आज़ादी ना हो, पुरअमन जद्दोजहद करने की आज़ादी ना हो, लोग लॉन्ग मार्च करें किसी ज्यादती के खिलाफ, उसको आज़ादी ना हो। कोई बेटी हमारी निकले, उसको अब 3 MP के जरिए मुख्तलिफ शेड्यूल में उसको ताकि कैद करे। बलूचिस्तान एक कबायली सूबा है, तो अंग्रेजों ने हुकूमत की है, तो अंग्रेजों ने कबाइल के लोगों का तमाम रस्म और रवाज का एहतराम अंग्रेजों ने किया है। तो आप क्यों हमारे बलोच कबाइल हैं, पश्तून कबाइल है, उनके रवायात आप नहीं जानते? जब कोई एक रियासत का इदारा हमारे कबायली रवायात नहीं जानता, कैसी हुकूमत हम ऊपर करते हैं? इसलिए जो मैं देख रहा हूँ, सरदार अख्तर जान मैंगल साहब की जो कॉल दी है, जो BNP मैंगल एक जमहूरी पार्लिमानी जमात है, पार्लियामेंट में उसका हिस्सा है, कुर्बानियां हैं, खुद वजीर आला रहे हैं, वालिद साहब सरदार साहब के वजीर आला रहे हैं, तो एक तारीख में एक पार्लिमानी की जद्दोजहद है, उनको रोकना, उनको पार्लिमानी जद्दोजहद से रोकना, उनका एहतजाज रोकना, ये गैर जमहूरी रवैया है, गैर पार्लिमानी रवैया। ऐसे रियासत मजबूत नहीं होता, रियासत कमजोर होता है। इसलिए हम तो सरदार अख्तर जान मैंगल की जमात इस्लामी ने हिमायत की है, हमारे साथी गए, हमने बात की है, हमारी मरकजी क़यादत ने बात की है। अब बिल्कुल हम एक सियासी बतौर एक सियासी कारकुन समझते हैं कि BNP मैंगल एक सियासी पार्लियामेंटी जमात है, एहतजाज करना उसका हक है, और पाक रियासत को, रियासत के इदारों को, हुकूमत को किसी तौर पर उनको रोकना ये गैर कानूनी, गैर आईनी है। बिल्कुल सही, ये बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। सनाउल्लाह भाई, जो आपने बात की, जो मौलाना हिदायत साहब बात कर रही हैं, बिल्कुल आई एग्री ऑन इट, और इस पे आपके साथ पूरा मुल्क खड़ा हुआ है। थोड़ा सा मैं इस चीज़ को आगे लेकर चलूं, बिकॉज हमें आज समझने की ये ज़रूरत है कि ये सारा कुछ ट्रिगर कैसे हुआ। 11-12 मार्च को जाफर एक्सप्रेस वाला सानिया होते हैं, और जिसके बाद दहशतगर्द वहाँ पर मारे जाते हैं। जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है कि जब हम बात करते हैं बलोच यकजहती कमेटी की, इन दहशतगर्दों को रिसीव करने, उनकी डेड बॉडीज़ को रिसीव करने, जिनकी ओनरशिप, जिनका क्लेम BLA कर चुका हुआ है, बलूचिस्तान यकजहती कमेटी इनकी ओनरशिप क्यों लेने आई है? क्यों वो कहते हैं कि ये जनाजे हमें दे दें आप? उनका लिंक जो है वो एक सबसे बड़ा सवालिया निशान है, और जिसके ऊपर कल रात को मैंने तमाम जितने बलूचिस्तान के स्टेक होल्डर्स थे सबसे तकरीबन बात की। मैंने कहा जी आप समझाएं कि इतने बच्चे बच्चियां, हमारी माएँ बहनें बेटियां वहाँ पर बैठे हुए हैं, आप इस चीज़ को एड्रेस क्यों नहीं कर रहे? तो सबसे बड़ा जो सवाल इस वक्त है वो ये है कि बलोच यकजहती कमेटी क्यों इन 5 दहशतगर्दों को जो जाफर एक्सप्रेस में इन्वॉल्व थे उनकी डेड बॉडीज लेने की ख्वाह रही है, और उसके लिए जो कुछ हुआ वो एक लंबी कहानी है। जी, से ट्रिगर नहीं हुआ है। बलूचिस्तान की सियासी, समाजी, इंसानी हकूक़ की जद्दोजहद करने वाली जो भी तंजीमें हैं, जमातों हैं, उनके खिलाफ सबसे बड़ा जो अटैक हुआ वो असल में 8 फरवरी जो 2024 में हुआ, जिसमें 60 लाख बलोचों की ख्वाहिशात का गला दबाया गया और एक ऐसी गैर सियासी और गैर जमहूरी जो हुकूमत लाई गई। तो उसके बाद जब अवाम ने हमेशा से जद्दोजहद करते चले आ रहे हैं, उसकी गलत पॉलिसियों ने बलूचिस्तान के अंदर और भी मामलात को बिगाड़ने में किरदार अदा किया। कोई एक इवेंट हुकूमत और रियासत के मेरे ख्याल में तमाम तर पॉलिसी को तब्दील करने का बायस नहीं बना है। बलूचिस्तान के हवाले से जो पॉलिसी है बलोचों को दबाने की, बलूचिस्तान के अवाम के वसाइल पर अपने कब्जे को बरकरार रखने की, बलूचिस्तान की असम्बलियों में कठपुतलियां अपने मुसल्लत करने और दिखाने की, बलूचिस्तान के लोगों की आवाज़ दबाने की, ये बहुत लंबी पॉलिसी है। और ये जो आप जिन तंजीमों का, लोगों का
جس طرح آپ نام لے رہے ہیں جن واقعات کا, یہ اس کا رد عمل میں ہو رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اس پروگرام میں نہیں ہوتا, اسلام آباد کو اپنی پالیسی کے پر نظر ثانی کرنی چاہیے. یہ بچے اسکولوں میں پڑھنے جا سکتے تھے, یہ ملازمتیں کرتے تھے, یہ اپنے کاروبار کر سکتے تھے, یہ خوشحال زندگی گزار سکتے تھے. یہ آج جب لوگوں نے حکومت اور ریاست کے خلاف اتنی جو سختی سی یا نفرت انگیز سطح کی جو احتجاج کر رہے ہیں, جب تک آپ اس کے سماجی, اس کے معاشی, اس کے معاشرتی, سیاسی اور نظریاتی پہلوؤں کو نہیں سمجھیں گے, بالکل صحیح, بالکل اس کے سبب نہیں بنا. میں ابھی بھی کہتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ اس واقعہ کو بہت زیادہ آپ کو, مجھے دوسروں کو بریف کر کے بتایا گیا کہ جی یہ واقعہ اس وجہ سے بی وائی سی کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. بی وائی سی کے خلاف میرے خیال میں بہت پہلے فیصلہ ہو چکا تھا. گوادر کے وقت میں تو بی وائی سی کا یہ مسئلہ نہیں تھا, جب گوادر میں انہوں نے ایک جیسی کا جلسہ منعقد کیا. حالانکہ ہماری تنظیم نہیں ہے, ہم اس جنگ کے جلسوں میں نہیں جاتے ہیں, لیکن جب انہوں نے گوادر میں جلسہ کیا اس وقت تو یہ صورتحال نہیں تھی کہ سڑکیں بند کر دی گئی. وہ 10 دن تک وہ میدانوں میں, گرمی میں, جون جولائی کے میدانوں میں پڑے رہے. یہ جو ریاست کی پالیسی ہے گلا دبانے کی بلوچوں کی, یہ بہت پرانی ہے اور یہ بتدریج جاری ہے. اب اس نے یہ شکل اختیار کر لیا کہ آپ نے خواتین کو گرفتار کر لیا, اس سے لوگوں میں اور بھی اشتعال پیدا ہو گیا کہ آپ ابھی پہلے ہمارے بچوں کو, ہمارے بیٹوں کو, ہمارے بزرگوں کو آپ لاپتہ کر دیتے تھے, قید خانے میں, تھانوں میں ڈالتے تھے, ابھی آپ ہماری عورتوں پہ بھی ہاتھ ڈال رہے ہیں. آپ نے ہمارے وسائل پہ دیکھیں, بلوچستان کی بلوچوں کی نفسیات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ ملک کا فیڈریشن کا حصہ ہیں, لیکن وہ باقی صوبوں کی طرح نہ ان کا رہن سہن ہے, نہ ان کے پاس اس طرح کا کھانا پینا ہے, نہ اس طرح کے وسائل ہیں, نہ اس طرح کی سہولتیں ہیں, نہ ریاست پاکستان کو اس طرح کے فوائد انہوں نے دیے. انہوں نے پاکستان کو بہت فائدہ دیا ہے, لیکن پاکستان نے پے بیک نہیں کیا ہے, لوگوں کو واپس جو ہے ان کے وسائل ان تک پہنچائے نہیں ہیں. لہٰذا یہاں پر جو سوچ ہے, یہاں پر احتجاج کا طریقہ کار ہے, وہ قطعاً مختلف ہے. جب تک آپ ان تمام حقائق کو نہیں سمجھیں گے, غور سے یہ بھی پالیسیاں بنانی پڑے گی. یہ 1970 کی دہائی نہیں, 80 کی دہائی نہیں, بلکہ یہ اب 2003 اور 4 والی بھی. سناولا بھائی, یہاں تک میں دیکھیں, یہ چیز جو وہاں کی محرومیاں ہیں, جو چیزیں اٹینڈ نہیں کی گئیں, جو آج کی تاریخ تک اٹینڈ نہیں کی گئیں, اس کے اوپر بالکل میں آئی ایم سپورٹنگ یو. لیکن بولان صاحب, تھوڑا سا میں اس کو آپ کی طرف اگر لے کر آؤں, حضور, یہ جو اس وقت کی صورتحال ہے, جو اس وقت پوسٹ 11 مارچ آنورڈ جو سچویشن ایک کریٹ ہوئی ہے, اس کے اندر مجھے اس چیز کی ذرا کلیئرٹی دیجئے, میرے لیے نہیں, یہ جو لوگ ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کلیئرٹی دیجئے کہ کیوں بی وائی سی جو بلوچستان یکجہتی کمیٹی ہے, یہ کیوں ان ٹیررسٹ کی باڈیز کو ریکور کرنے آئی ہے. وہ کہتی ہے جی ہمیں دے دیں. اگر دیکھیں, بی ایل اے ہمیں ایک چیز ڈیسائیڈ کرنی ہے, ہم لوگ بڑے کلیئر ہونے چاہیے, کیونکہ اگر میں آج لاہور میں بیٹھ کے بلوچستان کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں, اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم تمام ایک اکائی ہیں, ہم پاکستان ہیں اور ہم ایک اکائی ہیں. لیکن اگر بی ایل اے ایک دہشت گرد تنظیم ہے اور بلوچستان یکجہتی کمیٹی کس حق سے جا کے کہتی ہے کہ جی وہ جو دہشت گرد مارے گئے تھے ان کی باڈیز آپ ہمیں دے دیں, یہ چیز سمجھائیں ذرا کیوں یہ ہو رہا ہے. بالکل, میں آپ کو یہ سمجھاؤں. اصل میں بلوچستان میں کئی ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ جو لاپتہ افراد تھے, وہ لواحقین کے ان کے لیے احتجاج کر رہے تھے, پھر اچانک کسی مقابلے میں وہ لاپتہ افراد کی لاش کسی جنگل میں ملا. نشتر پارک ملتان کے کہتے ہیں کہ اس کے کالج کے اسپتال کے اوپر 500 لاشوں کا خبر چلا. پورے بلوچستان کی مائیں اور بہنیں تڑپ رہی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے بچے کی لاش بھی ہوا ہو. ٹھیک. اسی طرح کئی مقابلوں میں, نام نہاد جعلی مقابلوں میں لاپتہ افراد کو مارا گیا, جنگلوں میں پھینکا گیا, اس کی مسخ شدہ لاشیں پھینکی گئی. اس لیے بلوچستان کی ماں کو جب پتہ چل جاتا ہے کہ کسی ہاسپٹل میں کوئی لاش آیا ہے, تو وہ ماں بیچارہ تڑپتی ہوئی گھر سے نکلتی ہے ہاسپٹل پہنچ کہ کہیں میں دیدار کروں کہ میرے بیٹے کی لاش نہ ہو. اصل میں سول ہسپتال کوئٹہ کا واقعہ سیم یہی ہے کہ لاپتہ افراد کے لواحقین وہاں گئے, انہوں نے دیکھا کہ ایسا نہ ہو کہ یہاں شاید وہ جو جعفر ایکسپریس پہ جس نے حملہ کیا, اس میں ہمارے ہی بچے بھی ہوں جو لاپتہ ہیں. اس لیے یہ آج بلوچستان کے نمائیں بہنیں, ہمارے والدین کا یہی تصور ہے کہ کئی واقعات میں جانتا ہوں کہ وہ مسنگ تھے, احتجاج کر رہے تھے, ماں احتجاج کر رہی تھی. پھر جعلی مقابلے میں لوگ سی ٹی ڈی تھے, ہمارے تربت میں بالاچ سی ٹی ڈی کے کسٹڈی میں تھا, عدالت میں پیشی تھی, کل ان کا پیشی تھا,
اس کو مار کے اس کی لاش کو جنگل میں پائے گا، بالکل عدالتی ریکارڈ میں اس کا موجود ہے، ریمانڈ اس کا موجود ہے۔ جب عدالتوں سے اٹھا کر کے لوگوں کو کیمپوں سے اٹھا کر کے مارا جاتا ہے تو لوگوں کو مسنگ کر کے کیوں نہیں مارا جاتا؟ اس لیے سول ہسپتال کا جو واقعہ ہے اور لاپتہ افراد کے لواحقین کی ماں کا وہ درد ہے، وہ تکلیف ہے، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید اس میں میرے نوجوان کی لاش بھی ہو، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل صحیح۔ لیکن مولانا صاحب جب یہ پتہ چل گیا، میں دیکھ رہا تھا یہ 5 جو دہشت گرد تھے، ظفر خداداد سن آف خداداد کراچی غربی، پرویز یعقوب کا بیٹا ہے، اسامہ عمر مستون کا ہے، عمل مستون کا ہے، اور ایک ڈیڈ باڈی جس کی ویریفائی نہیں ہوا۔ اس کا جب ڈی این اے ویریفائی ہو گیا، نادرہ ویریفیکیشن ہو گیا اور پتہ چل گیا، تو پھر تو یہ ایمبیگوٹی جو تھی ان پیرنٹس کی، ان ماں باپ کی، ان بہن بھائیوں کی جن کے بھائی لاپتہ ہوئے تھے، یہ آفٹر دس ویریفیکیشن تو ختم ہو جانی چاہیے تھی۔ پھر یہ کیوں ٹریگر ہوئی؟ پھر کیوں ان کو لگا کہ یا حکومت کے اوپر جو ٹرسٹ لیول ہے وہ زیرو ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ نہیں، جا کر ہم خود دیکھیں اور خود ڈیڈ باڈیز کو پہلے ہم فائنلائز کریں کہ کیا یہ ہمارے اپنے ہیں یا واقعی دہشت گرد ہیں؟ تو ظاہر بد اعتمادی تو حکومت پر تو ہے نا، واقعات یہی ہیں۔ 70-75 سال ہو گئے، حکومت نے کون سے ایسے کام کیے جس کے لوگوں کا، عوام کا اعتماد اس پر ہو؟ جھوٹ کے سوا، مکاری کے سوا، دھوکہ بازی کے سوا۔ آپ مجھے بتائیں یہ ریاست نے یا ریاست کے اداروں نے، حکومتوں نے کون سا اعتماد بحال کیا ہے؟ کون اس پہ، یہ وزیر اطلاعات کی بات پہ کوئی مانتا ہے جو سب سے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں؟ وزراء کی کوئی بات مانتا ہے جو سب سے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں؟ اس لیے یہ اعتماد کی تو کمی ہے، تو اس لیے لوگ خود جا کر دیکھنا چاہتے ہیں۔ اعتماد ہوتا تو آج پاکستان کا حالت یہ نہ ہوتا، ریاست ماں جیسی ہوتی تو آج ملک کا یہ حالت نہیں ہوتا، ریاست ماں جیسی ہوتی تو ماں جیسی محبت دے دے۔ بالکل صحیح۔ ایک بریک کا جی مجھے کہا جا رہا ہے، ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، لیکن ثناء اللہ بلوچ صاحب کے لیے میں یہ سوال ضرور چھوڑے جا رہا ہوں کہ 1950 سے لے کر آج تک جتنے وزیر اعلیٰ رہے وہ بلوچ رہے، کوئی کہیں اور سے وزیر اعلیٰ نہیں بنا، اس کے باوجود آج کیوں بلوچستان اس حالت میں ہے؟ یہ ایک بہت ہی سنجیدہ سوال ہے جس کا جواب ہم سب کو ڈھونڈنا ہے۔ اس میں ریاست، ایک ملک، ہمارا ملک، اس کے کچھ ادارے کیوں وہ ایسا ہونے دیتے ہیں، اور جو سیاستدان ہیں ان کا کیا کردار ہے، اور اسپیسیفکلی وہ بلوچ سردار جو بلوچستان میں ہیں ان کا کیا کردار ہے اس پورے سینیریو کے اندر۔ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین میرے ساتھ۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین میرے ساتھ ہیں ثناء اللہ بلوچ صاحب، بی این پی بنگال کے سینئر رہنما، اور مولانا ہدایت الرحمان، جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی بلوچستان کے۔ ثناء اللہ بلوچ صاحب، آپ کے لیے میں سوال چھوڑ گیا تھا، سر مجھے اب بتائیں کہ اس پوری صورتحال میں ہم نے کس کے اوپر بوجھ ڈالنا ہے؟ کیونکہ الیکشنز ہوتے ہیں، وہاں پر بلوچ جو لوگ ہیں وہی وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ محرومیاں، یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جس کی وجہ سے آج ایک دھرنا ہوا ہے جس میں پورے پاکستان کو تکلیف ہے، اور اس دھرنے کی جو بیس لائن ہے وہ بالکل غلط سیٹ ہوئی ہے، جس کا اینڈ آف دا ڈے ایک دوبارہ ہم ٹکراؤ دیکھتے ہیں ریاست کے ایک ادارے اور بلوچستان کے اپوزیشن کے درمیان جو اس وقت دھرنا دے کر بیٹھی ہوئی ہیں۔ اس کو وے آؤٹ کچھ نکل سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ مولانا صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ جواب دیا، ان کا شکریہ۔ یہ جو لاشوں کا مسئلہ ہوا ہے، میں یہ کہوں گا یہ حکومت کی وقت کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ وہ اگر 30 لاشیں مینج نہیں کر سکتا تو وہ بلوچستان کی 2 کروڑ آبادی کو کیسے مینج کرے گا؟ یہ لاشوں کی ڈیتھ کی مینجمنٹ کا جو باڈیز کی مینجمنٹ کا ایشو ہے، پیورلی یہ ایڈمنسٹریٹو ایک ایشو ہے۔ سب سے بڑی غلطی انہی سے ہوئی ہے، لہذا بجائے کہ آپ ڈاکٹر مارنگ یا کسی اور خاتون کو جیل میں ڈالنے کے، آپ حکومت بلوچستان کے تمام اہلکاروں کو، ذمہ داروں کو جیل میں ڈال دیں کہ انہوں نے ان لاشوں کے حوالے سے نہ کوئی پراپر جو ہے مینجمنٹ کی، نہ ان کے پراپر لوگوں تک جو بھی شناخت تھی، نہ وہ ڈسپلے کیا، نہ کوئی اس طرح کا جو ایس او پی وغیرہ تھا وہ جاری کیا۔ لہذا یہ اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے، آج بلوچستان جس حال سے گزر رہا ہے، یہ غلط جو ہے ایڈمنسٹریٹو، ایگزیکٹو جو لوگ بٹائے گئے ہیں جعلی الیکشن کے ذریعے، ان کی غلطی کی وجہ سے ہوا۔ دوسری بات، آپ نے جو سوال کیا تھا کہ 1950 سے بلوچستان میں جو ہے بلوچ وزرائے آ رہے ہیں، آپ کی معلومات کے لیے 1970 تک بلوچستان کی حیثیت ختم کر دی گئی۔ بلوچستان میں جو پہلے شورش کی لہر پڑی وہ 1950 میں، جب 55 میں آپ نے 1 یونٹ قائم کیا، نواب نوروز خان کے وقت سے شروع ہوا، تو 1970 تک جو ہے بلوچستان میں کوئی ایسا انتخابات نہیں ہوئے۔ بلوچستان کو چیف کمشنر کے ذریعے سے چلایا جاتا تھا، یہاں پر جو ہے چیف سیکرٹری کے ذریعے چلایا جاتا تھا، جو سب سے ہمارے بڑے صوبے سے آتے تھے۔ بلوچستان کی عوام کی ایک حاکمیت وہ تقریباً 1970 تک تو تسلیم نہیں کی گئی، اسی لیے تو 2 جو شورشیں بڑی 70 آ گئے، جی ٹھیک کہہ رہی ہیں۔
70 के बाद से जो लेके 70 में जो पहला इलेक्शन हुआ सरदार अताउल्लाह मेंगर या बलूचिस्तान के कॉम्प्रेसों की हुकूमत बनी, सिर्फ 9 महीने के लिए उसको काम करने दिया गया। बाद में भुट्टो साहब की उनकी जो है तकब्बुराना पॉलिसियों की वजह से, मुतकब्बराना पॉलिसियों की वजह से वो हुकूमत 9 महीने के बाद खत्म हुई और उन्होंने 9 साल जेल काटे। 9 महीने की हुकूमत के बदले उन्होंने 9 साल जेल काटे। रही बात इसके बाद कोई भी बलूचिस्तान में आज तक 85 के 85 के इलेक्शन देख लें माशाल्लाह के ज़िया-उल-हक के वक्त में, उसके बाद मुशर्रफ के वक्त के इलेक्शन उठा के देख लें, उसके बाद आप अभी जो है मौजूदा इलेक्शन उठा के देखें, आप मुझे बताइए ये इलेक्शन क्या फेयर हैं, फ्री हैं, साफ हैं, शफाफ हैं, अवाम के मुंतखब करदा हैं? आप बेशक बराए नाम किसी एक बलोच को वज़ीर आला बिठाने से मसला नहीं होता। बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा बना है थ्रू सच एन इंस्ट्रूमेंट, एग्रीमेंट, अंडरस्टैंडिंग। जब तक आप वो डॉक्यूमेंट्स नहीं खोलते, बलूचिस्तान के अवाम को उनकी शनाख्त, उनकी बका, उनकी हकीमियत, उनके वसाइल पर उनका इख्तियार, उनकी इज्जत नफ्स की बहाली, बलूचिस्तान को नौ आबादियात की तरह जिस तरह आपने डील किया है, जब तक उन मामलात पे आप संजीदा पॉलिसियां नहीं अपनाती, बलूचिस्तान का मसला किसी एक को वजीर आला बनाने से, सेनेट का चेयरमैन बनाने से, 2-4 वजारतें देने से, ये इसके लिए तो बलूचिस्तान के अवाम नहीं लड़ रहे हैं। इसीलिए तो ये BYC की आवाज़ है, कि BNP की आवाज़ है, नेशनल पार्टी की हो, मौलाना साहब जिस तरह हमेशा इस पे बात करते रहते हैं, ये वो सब लोग हैं और ये वो हकीकी मसाइल हैं जिससे एस्टेब्लिशमेंट पर्दा डालने के लिए एक वाक़यात को। लेकिन सनाउल्लाह भाई 2 चीज़ें हैं, ज़रा मुझे इस पे भी बताएं। देखें 1970 मेरा पहले शायद मेरे नंबर गलत बोल दिया, 1970 टिल टुडेज डेट आज 55 साल हो गए हैं। आज 55 साल के अंदर जितने चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान के रहे हैं वो बलोच रहे हैं। सो एक ये जो मिथ थी कि जी बलूचिस्तान के साथ पता नहीं क्या हो रहा है, ये मिथ मेरे ख्याल में इस हद तक तो वो मैं उसको वैलिडेट नहीं करता, क्योंकि चीफ मिनिस्टर्स वो रहे हैं। अब सवाल ये है, उस सारों के होते हुए आपके साथ जो कुछ हो रहा है, आपके फंड्स आते हैं, फंड्स एलोकेशन होती है, फंड्स एलोकेशन क्यों नहीं प्रॉपर होती? और आज जब ये बात की जाती है कि जी दहशतगर्दी के लिए क्यों BLA की सपोर्ट के अंदर इस तरह की बलोच यकजहती कमेटी आती है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है आप लोगों के लिए जो इस वक्त आप जिसको सपोर्ट कर रहे हैं। 1970 से लेकर अभी तक 50-55 साल में 25 साल तो हमारे मार्शल्लाह के गुजर गए, जनरल ज़िया-उल-हक और जनरल मुशर्रफ की। उसके बाद भी जितने भी इंतखाबात हुए हैं वो आपके सामने हैं। किसी न किसी सूरत में उनकी अभी दस्तावेज छापी हैं, किताबें लिखी जा चुकी हैं कि सब में जो है बहुत बड़ी मुदाखलत हुई है, जो IGI की शक्ल में हुई है, दूसरी तंजीमों की पार्टियां बनाने की शक्ल में हुई हैं। आपका जो इंतखाबी अमल है वो बिल्कुल बलूचिस्तान के अवाम को जो है उनके हकूक और इंसाफ फराहम नहीं कर सकता। इस वफाक में बलूचिस्तान के अवाम की हैसियत और वक़्त जो है वो गुम हो चुकी है। लिहाजा आपको नए फेडरल रूल्स बनाने पड़ेंगे, नए प्रिंसिपल्स बनाने पड़ेंगे, नया कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट करना पड़ेगा, जिसमें ये जो इंसानी हकूक हैं बलूचिस्तान के अवाम की, इनकी सलब जिस तरह से सलब हो रहे हैं या पामाल हो रहे हैं, इनको कैसे रोका जा सकता है? बलूचिस्तान के अवाम का जो उनके वसाइल पर इख्तियार है, इसको जो कैसे इंश्योर किया जा सकता है? बलूचिस्तान के अवाम को बाकी सूबों के बराबर कैसे लाया जा सकता है? बलूचिस्तान के अंदर ये जो नौआबादियती तर्ज का एक सेटअप है, चाहे वो मिलिट्राइजेशन है, चेक पोस्ट हैं, लोगों को वो अगवा करना, उठाना, मारना, ये जो इस तरह का क्योस है जिससे वफाक और बलूचों के माबैन बहुत दूरियां बढ़ी हैं, इसको आपको रीअरेंज करना पड़ेगा। दिस इज द राइट टाइम। लोग कहते हैं कि जी हम जब फौजें सामने खड़ी हो जाती हैं तो हर कोई इतनी है, हम कोई फौज नहीं है, हम एक जमहूरी ताकत है, अवाम हमारे साथ है। ये बात हमारी मुक्तदरा अच्छी तरीके से जानते हैं कि वो लोगों का दिल और दिमाग की जंग हार चुके हैं बलूचिस्तान में। मैं आपको अल्फन कहूँ कि बलूचिस्तान की वो मुक्तदरा इस्लामाबाद में बैठी है, उनको अच्छी तरह मालूम है कि वो बलूचिस्तान में लोगों के दिल और दिमाग की जंग हार चुके हैं। लोगों के दिल और दिमाग यहाँ पर सरदार अख्तर मेंगल के साथ धड़कते हैं, यहाँ पर ये BYC के साथ धड़कते हैं। वो अच्छे हैं, बुरे हैं, उनके नारे खराब है, सख्त हैं या नरम है, ये सरकार की गलत पॉलिसियों का नतीजा है। ये नहीं है कि हम में बहुत ज्यादा अच्छाई है या हम बहुत बड़े काबिल लोग हैं। आप इतनी रियासत ने और हुकूमत ने गलत पॉलिसियां बनाई हैं जिसके बायस रियासत और हुकूमत के इदारों बशमूल उनके जो वज़रा जो आज के आपके इस प्रोग्राम में भी आने से भाग गए थे, उनके हवाले से लोगों में 1% भी हमदर्दी नहीं है। तो जब रियासत इन तमाम चीज़ों को समझती है, उसके बावजूद भी आप खंदके खोदें, उसके बावजूद भी आप जमहूरी आवाज़ को आंसू गैस से दबाएं, इसके बावजूद भी आप आवाज़ को जो है वो कैद और बंद की जो सोबतों से दबाएं, तो बेहतरीन टाइम है कि बलूचिस्तान के लोगों के साथ बैठ के एक नया जो है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, एक नया अरेंजमेंट करें जिसके बलूचिस्तान के अवाम को ये लगे कि हम कोई नौआबादी नहीं है और हम इस वफाक में पाकिस्तान को बहुत बड़ा हमारी कंट्रीब्यूशन है हमारे एरिया की। बिल्कुल ठीक। सनाउल्लाह बलोच साहब, थैंक यू वेरी मच। मौलाना हिदायतुर रहमान साहब, बहुत शुक्रिया जी आप दोनों का, और बहुत शुक्रिया इतनी
डायरेक्ट बात करने का, क्योंकि मेरे ख्याल में इस वक्त इसकी बहुत ज़रूरत है। नाज़रीन, एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम 2-3 चीज़ें बड़ी ही अहमियत की हामिल हैं जो आपको, मुझे, जो हम बलूचिस्तान में नहीं रहते और हमें ये समझने की ज़रूरत है। वो चीज़ें क्या हैं? अभी बात हो रही है, जिस तरह पहले इन्होंने कहा कि बलूचिस्तान यकजहती कमेटी की, सवाल सिर्फ ये है कि बलूचिस्तान यकजहती कमेटी जो है ये क्यों जाकर BLA के उन दहशत गर्दों का, जिनको BLA ने अनाउंस किया कि इन्होंने जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर हमला किया और ये दहशत गर्द हैं, उनकी नादरा वेरिफिकेशन हुई, उनको आइडेंटिफाई किया गया, उनका ताल्लुक़ बताया गया कहाँ कहाँ से हैं, 2 कराची से, 2 मस्तून से और 1 डेड बॉडी अभी तक नहीं उसको वेरीफाई किया जा सका। इन लोगों को लेने BYC क्यों आई? सवाल सबसे इम्पोर्टेंट ये है, अगर आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, पिछले 55 साल से नाइंसाफ़ी हो रही है, इसका हल ये नहीं हो सकता कि एक दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन जो बलूचिस्तान BLA है, आप उसकी सपोर्ट में जाकर खड़े हो जाएं। नंबर 1। नंबर 2, एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग की बात होती है, बिल्कुल होनी चाहिए। क्यों एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग किसी भी लेवल पर होती है, क्यों होती है और क्यों नहीं? ये रियासत, इसके इदारे, हमारे कोर्ट्स, हमारी हुकूमतें इसको एड्रेस करती हैं। लेकिन सवाल एक है कि क्या एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग सिर्फ एक बलूचिस्तान में बलोचियों की हो रही है? एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में मैं थोड़ा सा आपको नंबर बताऊं, 1000 से 1200 बलूचिस्तान पुलिस के जवान शहीद हुए हैं। इससे बहुत ज़्यादा पाकिस्तान आर्मी के जवान शहीद हुए हैं। पंजाबी ड्राइवर, धोबी, मुसाफिर जब जा रहे होते हैं उनको बस से उतार कर शहीद किया जाता है, ये भी एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग है। सो अगर आज मैं यहाँ पर बैठ के उस एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग को कंडेम कर रहा हूँ जो बलूचिस्तान में हो रही है, तो इनको भी कंडेम करना है और ये बलूचिस्तान में रहने वाले हर शख्स को करना है। आगे चलते हैं। फेलियर कहाँ है? विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, एडमिनिस्ट्रेशन का फेलियर है, पॉलिटिकल पार्टीज का फेलियर है। आज 55 साल के बाद भी आपने हर दफ़ा वज़ीर आला बलोच लगाने के बावजूद बलूचिस्तान एड्रेस नहीं हो रहा और उसमें इंसर्जेंसी एट इट्स पीक है। ये 6ठी इंसर्जेंसी हो रही है। मुझे नहीं पता कि ये इंसर्जेंसी रहेगी, ख़त्म हो जाएगी या इसके बाद दोबारा होगा, लेकिन मुझे ये ज़रूर पता है कि डेवलपमेंट फ़ंड 210 अरब रुपए का डेवलपमेंट फ़ंड बलूचिस्तान को दिया जाता है, जिसके अंदर से सिर्फ 10 अरब बलूचिस्तान में लगता है और बाकी 200 अरब इसी बलूचिस्तान के उमरा, सरदार और ये लोग ले जाते हैं। आज आप पाकिस्तान के जो अमीर तरीन लोग हैं उनको देखेंगे तो आपको पता चलेगा उसमें बलूचिस्तान से उनमें से कितनों का ताल्लुक़ है। अब बात आती है दहशतगर्दों की, जो माउंटेन्स के ऊपर रहते हैं, इन ट्रेन्स के ऊपर रहते हैं, उनके ऊपर काइनेटिक ऑपरेशन बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि वो दहशतगर्द हैं और वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं। सो उनके ख़िलाफ़ बिल्कुल ऑपरेशन होना चाहिए। लेकिन जो लोग वहाँ पर रहते हैं, जो बलोची मेरे बहन भाई, माएँ बहनें, बेटियाँ वहाँ रहती हैं, उनके लिए ग्रोथ के लिए, उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ देने की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान की है। उनको आईने पाकिस्तान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान की है। और ये नहीं हो सकता कि कोई हुकूमत बने और वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चले और अपने मुल्क को, इस बलूचिस्तान को, जो पॉलिटिकल एक डिस्ट्रीब्यूशन है फंड्स की, वो सबसे बड़ा एक मसला है जिसने बलूचिस्तान को आज इस नहज पहुंचाया हुआ है। मेरी रिक्वेस्ट है वज़ीर आज़म से, मेरी रिक्वेस्ट है आर्मी चीफ से और तमाम वो लोग जो बलूचिस्तान को मैनेज करते हैं या हैंडल करते हैं कि इस चीज़ को अगर आपने एड्रेस ना किया तो कहने को वो पाकिस्तान का सिर्फ 5% है पॉपुलेशन का, लेकिन याद रखें वो पाकिस्तान का 65% एरिया भी है। एक तल्ख़ हकीकत जिसको आज हम सबको समझना है, और इस दुआ से मैं इस प्रोग्राम का इख्तिताम कर रहा हूँ कि अल्लाह हमें इस बात की समझ आ जाए और हम अपने बलूचिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर सकें। मुझे मंसूर आज़म काजी को लाहौर स्टूडियो से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।